फिर जबरदस्त लूटी पड़ गई। फैसल ने फोन किया, बोले मुझे याद है, आप कस्टम पे जाओ, आप पहुंचेंगे तो CRO क्या वो ये अंग्रेजी में बोलते हैं, बस मेरा ऑर्डर पहुंच जाएगा। पहुंचा तो ऑर्डर रिलीज। और हम अभी तलक कश्मीर में बांटते रहते हैं, और कोई अभी भी किधर कोई आफत आ जाती है, इतनी मंगा ली थी कि उसमें से हमारे पाकिस्तान में इतनी कैपेसिटी स्टील मिल के पास नहीं है। जितनी कैपेसिटी आपके पास मौजूद है इतनी मैंने खरीद लिया इंडिया से। अच्छा, तो फिर ये सब कुछ जो अल्लाह ताला ने आपको दिया, कभी कभार ऐसे सोचा कि यार ये तो मुझसे नहीं होगा, इतना नहीं संभाला जाएगा? क्योंकि आप इंसानी जिंदगियों को देखते हैं, आप उन लोगों के पास सबसे पहले पहुंचते हैं कि जिनको मेरा ख्याल आमतौर पे आम इंसान जो है वो जाता भी नहीं है। फॉर एग्जाम्पल किसी का एक्सीडेंट हुआ तो आप खुद उधर पहुंचे हुए होते हैं, और आप खुद जो अज़ा होते हैं उनको उठा के आप उनकी तदफीन का बंदोबस्त कर रहे होते हैं। तो वो सारा हौसला जिसे कहते हैं, वो आपका कहाँ से डेवलप हुआ? ऐसा अल्लाह को मुझसे काम लेना है, अल्लाह ले रहा है। कभी भी सड़ी से सड़ी लाश के पास भी मैं चला जाऊं तो नाक पे कुछ नहीं लगा। फिर इसके बाद मैं मैयत को उठा लूंगा स्ट्रेचर पे। अब तो मेरे काम करने वाले बहुत से बंदे, जिनको मैंने एक जान बचाने की एक्सीडेंट में किसी तरह इस्तेमाल करना, कैसे उठा, मुझे फोन करके कहता है कि मैं लाहौर में हूँ। अब वो बिल्डिंग जो अपनी है मैं इनको दे देता हूँ इस काम के लिए। मैंने कहा बोले दे दो, हमें तो कोई काम की नहीं, हमें तो शाहबाज शरीफ ने एक जो जगह थी इस पे बड़ा होम लड़कियों का बना लिया, 6 महीने में बना के रख। नक्शा हमारा होता है, हम अपनी आइडिया से बना, वो चल रहा है। पीछे बिल्डिंग दे दी करोड़ों रुपयों, अब उसमें सब ट्रेनिंग ले रहे हैं। हमारे बंदे भी यहाँ से जाते हैं टीमें, फिर जहाँ होते हैं वहां से पहुंच कर फिर वहां वो ट्रेनिंग देते हैं कि एक्सीडेंट में इंसान की जिंदगी को कैसे बचाया जाए, फर्स्ट एड जो है वो किस तरीके से क्योंकि उठाने में थोड़ी सी गलती होती है तो ज्यादा हम इसको माजूर करते हैं या मौत तलब पहुंचाते हैं। मुझे तजुर्बा कि बच्चे गिरते थे तो बेहोश हो जाते थे। मुझे किसी ने कह दिया कि जी साहब ऑक्सीजन फौरन दे दिया करो। ऑक्सीजन दे दिया, अस्पताल तक पहुंचा तो बच्चा होश में आ गया। ऐसी तरह सारी ट्रेनिंग हो रही है। कुछ लोगों की तनख्वाह भी मैंने कम दे, मुझे कौन दे रही और अल्लाह दे रहा है, तो मैं क्यों इसका इस्तेमाल। मैं अभी बलूचिस्तान चले गया, जलजले में सारा पाकिस्तान बचा, रेत ही रेत है, छोटे छोटे झोपड़ियां बनी हुई। बड़ी बिल्डिंग होती तो वहां हजारों लोग मर जाते। मिनिस्टर थे, उनके साथ चले गए, उनको जाके उनके झुग्गियों के पास खड़े रहती थी। एक बलूच लड़की उनसे बात करती थी बलूच में, एजी, अरे हाँ एजी साहब को तो हम टीवी रेडियो में सुनते हैं सब बात। मैं इनको 10-10 हजार देता था। ये कहती है जिंदगियों में हमने पहली दफा इतने पैसे देखे। माशाल्लाह, अल्लाह ताला जो है यकीनी तौर पे जो इंसान सच्चे दिल से कोशिश करता है किसी भी काम के लिए, अल्लाह ताला जरूर उस इंसान की मदद करता है। और ईदी साहब को देख के इस चीज का बखूबी अंदाजा होता है कि वाकई सच्चे दिल से जिस बंदे ने मेहनत की होगी उसको अल्लाह ताला क्यों नहीं नवाजेगा उन तमाम चीजों से जो वो चीजें चाहता है। अच्छा, तो आमतौर पे आपका ईदी साहब जो रिलेशन है विद द फैमिली वो किस तरह का है? यानी वाइफ के साथ आप जो बोलते हैं वो मान लेती हैं? कभी आप लोगों का आपस में कभी कोई झगड़ा वगैरह? नहीं, हमारा 50 साल में कभी भी कोई झगड़ा नहीं, एक बार कभी भी कुछ नहीं। हम दोनों को एक दूसरे को मान लेते हैं, और पैसे पे सारा बिल्किस का कंट्रोल है। अब मेरा बेटा फैसल एदी कंट्रोल कर रहा है, मेरी बेटी कुबरा जो 16 यतीम खाने संभाल के बैठी, मेरी दोनों बेटियां रोज चक्कर लगाना पूछना। हम बिल्कुल सब इंसान की तरह जिंदगी बसर करते हैं। मुझे इनको सिखाना नहीं पड़ा, कहना नहीं पड़ा, खुद ब खुद ये डेवलप हो गया। तो कभी आपके बच्चों ने भी आपसे कभी कोई चीज अगर कहा कि अब्बा मुझे ये चाहिए या मुझे ये ला दें, ये करें वो करें, तो आपने उनको किस तरह समझाया? चाबी मेरे पास होती है, मैं हाथ में पकड़ा दे, जो चाहिए निकालो बेटा, तो खुद ईमानदार बन गई। ये मेरी आदत है। बेटी मांगे, लो बेटा चाबी, निकालो कबाड़। मेरा तमाम हिसाब ऑडिट हो जाता है। ये तो खैर अंग्रेजों की देन है हमें ऑडिट की, सही हिसाब तो अल्लाह का ऑडिट है। अभी तो मेरा बेटा फैसिलिटी और कुबरा वहां पे कुतुब अमेरिका में। अच्छा, ये बताइए कि कौन सी चीज से आपको सबसे ज्यादा खुशी होती है?
ایسا مجھے کون سی چیز سے مجھے نہیں خوشی ہے، چیز خوشی جو ہوتی ہے میری، جب مجھ سے اللہ خوش ہے تو پھر سب چیز خوش ہے۔ اور کون سی چیز ہے جس پہ آپ کو بہت ناپسندیدہ ہے آپ کے لیے؟ میں کسی کے پر ظلم کرتا پسند نہیں کرتا۔ تو پھر تو یہ سارے سیاستدان آپ کو بالکل برے لگتے ہوں گے۔ میں 3 نام آپ کو بول دیا، اور میں کہتا بھی رہتا ہوں کہ کسی وقت خونی انقلاب ہو۔ اعمال کی سزا تو ہے، مجھے تو نہیں لانا، نہ مجھے اس میں شامل ہونا ہے۔ قوم کو بتا رہا ہوں کہ ضرور کوئی نہ کوئی بھوک کا رجل انقلاب کو نہیں۔ اچھا، تو پھر آپ نے مجھے جو 3 نام بتائے، آپ کہتے ہیں کہ بس ان 3 ناموں کے علاوہ آپ کسی کو یعنی زیادہ پسند نہیں کرتے؟ زیادہ کا پسند ہی نہیں کرتا، بالکل بھی نہیں کرتے۔ 60 سال کے اندر کس نے ایمانداری سے مسلک کا بھلا کیا؟ جو کرنے نکلے ہیں ان کو کرنے نہیں دیا گیا، کوئی نہ کوئی طریقے سے ان کو ختم کر دیا۔ میں بھی انسان تو ہوں، عقل ہے، سمجھتا ہوں اللہ مجھ سے اتنا بڑا کام لے رہا ہے۔ ایک عورت آ کر کہتی ہے کہ میرا بیٹے کو کینسر ہو گیا، یہ انجیکشن ہے 16,000 کا، تو میں نہیں دیکھوں گا کہ اس کے پیچھے یہ غربت کس کی وجہ سے، سیاستدان، سرمایہ دار، زمیندار، جاگیردار کی وجہ سے۔ سرمایہ دار تو لے لے گا، غریب کہاں جائے گا بیچارہ؟ صاحب، جب آپ کی ان سارے بڑے بڑے لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے تو کن چیزوں کے بارے میں یہ بڑے بڑے لوگ آپ سے بات کرتے ہوں گے؟ نہیں، مجھے تو تعریف کر کے بھگا دیتے، ان کو بتایا کہ زیادہ بس مت بٹھاؤ، نہ زیادہ نہ کرو۔ میں جاتا بھی نہیں ہوں نا، بس ایک زرداری ایک دفعہ بلایا تھا کیا دینے کے لیے، کوئی مجھے بھی یاد نہیں رہتا، مجھے تو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے۔ مگر پھر بھی آپ نے یاد دہانی کے لیے لکھا ہوا ہے آپ بالکل پیچھے کہ کراچی 21 جولائی 2010 کو صدر آصف علی زرداری بلاول ہاؤس میں اپنے اعضاء عطیہ کرنے کی تقریب میں ڈاکٹر، ہاں، تو یہ مجھے خوشی ہوئی کہ چلو کچھ بھی ہے، اپنی باڈی تو قوم کو دے دی، جیسے میں دیکھ کر بیٹھا ہوا ہوں، تو میں نے کہا دوسرا بھی میرا ساتھی دار تو بنا۔ مگر یہ باڈی زندگی میں اگر آدمی پہلے دان کر دے تو زیادہ اچھا نہیں؟ ایسا دان تو کر دیا زندگی میں، اب لے سکتے مرنے کے بعد، جندے جندے تو قریب پہ چھری نہیں پھرائیں گے۔ تو ایدی صاحب، آپ مجھے یہ بتائیں کہ آگے آپ نے کیا سوچا ہوا ہے اپنے اسی ایدی فاؤنڈیشن کے لیے؟ ایک بڑا بیسک سٹرکچر ہمیں نظر آتا ہے، جو کہ بیسک ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بڑا مستحکم اور بڑا زبردست سٹرکچر ہے اس طرح کی سروسز کا پاکستان کے اندر۔ آگے آپ اس سٹرکچر کو کس طرح کی سپورٹ آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ کو ملے، اور مزید فیوچر میں کیا پلانز آپ نے بنائے ہوئے؟ جو مجھے کنٹینیو قوم دے رہی ہے وہ دیتی رہے، انشاءاللہ کوئی وقت آئے گا تو قوم کو یہ کہنا پڑے گا کہ فاؤنڈیشن مکمل اپنے پیروں پہ۔ میں تو چلے دوں گا، میرے بیٹوں کو، بیوی کو، سب کو بھکاری بنا کے تو نہیں جاؤں گا، فاؤنڈیشن کو اپنے پیروں پہ کھڑا کر کے ہی انشاءاللہ میں جاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، تندرستی دے، عمر دے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا سایہ جو اتنے سارے لوگوں پہ ہے وہ اللہ تعالیٰ برقرار رکھے۔ ایدی صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ سے ہم نے ایسے سوال کر لیے جو کہ عام طور پہ شاید آپ سے کوئی بھی نہ کرتا ہو، لیکن آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں یہ وقت دیا، بہت بہت شکریہ۔